السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ سوال نمبر 6 سے ہم پڑھیں گے، یا یہ ہم نے پڑھ لیا تھا؟ ٹھیک ہے، صحیح۔ تو نمبر 6 سے ہم پڑھ رہے ہیں اقرا افضل، آپ پڑھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سر ہم نے 4 پوائنٹ تو ریڈ کر لیے تھے، اس کے آگے کی کرنا ہے یا مجھے شروع سے کرنا ہے اسٹارٹنگ سے؟ یہاں پر جو مثال نمبر 6 دی ہوئی ہے، نرید ان نسألک سؤالا، یا مثال نمبر استاد 6 کے ہم نے پچھلے کلاسز میں 4 پوائنٹ یہاں سے پڑھیں گے۔ اريد، ٹھیک ہے اريد ان ادرس اللغة العربية لأنها لغة القرآن الكريم۔ میں پڑھنا چاہتا ہوں لغت العربیہ کیونکہ یہ قرآن کریم کی لینگویج ہے، لغت ہے۔ اريد ان ادرس اللغة العربية لأنها، آگے کیا آپ نے پڑھا؟ لأنها نريد ان نسألك سؤالا یا استاذ، اے استاد میں چاہتا ہوں آپ سے سوال کرنا۔ اچھا، یہاں آواز آ رہی ہے؟ جی، جو مثال نمبر 5 ہے، مثال نمبر 5 میں اس کو کس طرح پڑھیں گے؟ لأنها لغة القرآن الکریم، اور مجھے محسوس ہوا کہ آپ نے تنوین پڑھا ہے۔ لأنها، اس کو پڑھیے، لأنها لغة لأنها لغة القرآن الکریم۔ کریم یا کریم؟ کریمی، کریم، ایک زیر دیں گے، تنوین نہیں پڑھیں گے، ٹھیک ہے، الف لام کی وجہ سے۔ تنوین نہیں پڑھیں گے۔ مثال نمبر 6، نريد ان نسألك سؤالا یا استاد، اس کا ترجمہ کریں۔ نريد ان نسألك سؤالا یا استاذ۔ سؤالا یہ مفعول ہے۔ نريد کیا معنی ہے؟ نريد میں ہم چاہتے ہیں۔ صحیح۔ ان نسألك سؤالا یا استاذ، ہم چاہتے ہیں کہ آپ سے سوال کریں اے استاد۔ ہم آپ سے سوال کرنا چاہتے ہیں اے استاد، ٹھیک ہے۔ اور تريد، ٹھیک ہے، پڑھیے اس کو بھی، نمبر 7 کو۔ ان تقول لی شیئا، کیا تم چاہتے ہو کچھ چیز کہنا، کیا تم کچھ کہنا چاہتے ہو بہت مجھ سے، اچھا۔ کیا تم کچھ کہنا چاہتے ہو مجھ سے؟ آپ کے ترجمے میں، جی آپ کے ترجمے میں جو اچھی بات ہے وہ یہ ہے کہ آپ ان کی وجہ سے جو مصدری معنی بنتا ہے وہ آپ کر رہے ہیں، یہ بہت اچھا ہے۔ اتريد ان تقول لي شيئا، کیا آپ مجھے کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ یہ بتائیے کہ اتريد یہ کیا صیغہ ہے؟
आवाज आ रही है? सर आपकी आवाज नहीं आ रही। मेरी आवाज नहीं पहुंच रही? शायद आपके यहाँ कोई मसला है, तलबा के पास आ रही है। वाहिद मुजक्कर हाजिर, अतुरीदु ये सीगा है वाहिद मुजक्कर हाजिर। ठीक है, शुक्रन या इकरा अफजल, बारकल्लाहु फीकुम। उम्मे मुजम्मिल, अगली दो मिसालें पढ़िए। अस्सलाम वालेकुम व बरकातुहू। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। युरीदु अखी अन यदरुसा बिल जामिअतिल इस्लामियती। मेरे भाई चाहते हैं कि वो पढ़े इस्लामिक यूनिवर्सिटी में। जामे इस्लामिया में। ठीक है, युरीदु अखी अन यदरुसा, ये यदरुसा ये जो फेल है दरसा यदरुसु होता है, इसको नस्ब क्यों दी है? यदरुसा क्यों पढ़ रहे हैं? अन की वजह से सही, इसमें जी। ठीक है। नस, और नसीब युरीदु क्या सीगा है? वाहिद मुजक्कर हाजिर, वाहिद वाहिद मुजक्कर गायब, सॉरी। युरीदु वाहिद मुजक्कर गायब का सीगा है, वो चाहता है। युरीदु अखी मेरा भाई चाहता है, युरीदु फेल है और अखी फाइल है, ये इसका वाहिद मुजक्कर गायब का सीगा है। तो अगर इसके शुरू में नून लगा दें नुरीद हो जाएगा, तो वो होगा जमा मुतकल्लिम का सीगा, और उसका माना होगा हम इरादा करते हैं या हम चाहते हैं। नुरीदो इसका माना ये है। ठीक है, और आगे अल इस्लामियती, इसको हमने मजरूर क्यों पढ़ा है? क्योंकि वो मुदाफ इलैह है अल जामिआ की। मुजाफ पर अलिफ लाम दाखिल नहीं होता, अल जामिआ पर अलिफ लाम दाखिल है, इसलिए जी, ये आगे मुजाफ नहीं हो सकता। जी, ये सिफत है। बा की वजह से अल जामियाती के नीचे जर आई है और अल इस्लामियती के नीचे जर है, वो अल जामिआ की सिफत होने की वजह से। ठीक है, मिसाल नंबर 9 पढ़े। नसीतु अन अक्तुबल उनवाना अला ज़र्फ़ी। मैं भूल गया कि मैं लिखूं एड्रेस एनवेलप पर। ठीक है, मैं लिफाफे पर एड्रेस लिखना भूल गया। सही। नसी तो बता सकते हैं कि ये क्या सीगा है? नसीतु मादी का सीगा है हाजिर, और एक सेकेंड, मुतकल्लिम और जमा मुतकल्लिम है। नसी तो सॉरी ये हाजिर क्या है, सीगा है? हाजिर का होगा, नसीतु नहीं, मुतकल्लिम का होगा, मैं भूल गया। सही। वाहिद मुतकल्लिम, मुझे वाहिद शक हो रहा था कि कोई कहेगा कि जमा मुतकल्लिम का सीगा है नून की नहीं, वजह से, हालांकि ये नून इसका अपना जाती नून है और ये माजी का सीगा है, मुजारे का नहीं है। मुजारे में नून होता तो हम इसको मुतकल्लिम का, जमा मुतकल्लिम का कहते, जबकि यहाँ पर ये वाहिद मुतकल्लिम है और नून इसका अपना है। अच्छा, इसका फेल क्या होगा? फेल। नसी तो नसिया, किस फेल से? जी, नसिया से होगा। नसिया। मुजारे क्या आएगा? मुजारिया यंसिउ, पता नहीं, नसिया यंसा। नसिया यंसा जी। माजी और मुजारे में फर्क कैसे पता चलेगा? ये तो पहली क्लास में जो है वो मालूम होना चाहिए। अलामात मुजारे होती हैं फेल माजी और मुजारे में ये होता है कि माजी मबनी होता है, आखिर में जबर होती है अगर वो वाहिद मुज़क्कर गायब का सीगा हो, ठीक है, और उसके शुरू में अलामत मुजारे होती है, और अलामत मुजारे अलिफ ता या नून है। नसीत व नक्तुबल उनवान अला दर्फ़। ठीक है, बारकल्लाहु फीकुम। आगे है सवाल नंबर 7, अजिब अनिल अस्इलतिल आतियति। नसीतु नसीना, इसका जमा मुतकल्लिम होगा, नसीतु नसीना, ज़रबतु ज़रबना, इस वजन पर। आने वाले सवालों के जवाब दें अन को इस्तेमाल करते हुए। आपने सवाल पढ़ना है और आपने उसका जवाब देना है। रोहान मुतहर,
سوال پڑھیے اور اس کا اپنے طور پر آپ نے جواب دینا ہے. ٹھیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. أين تريد أن تذهب في عطلة الصيف؟ سر عطلة الصيف کا مطلب کیا ہے؟ عطلۃ الصیف گرمیوں کی چھٹیاں. اچھا اچھا سر ایک چیز اور پوچھنی تھی, ابسقو کا مطلب کیا ہے؟ ابسقو آپ کی آواز سمجھ نہیں آ رہی. ابسقو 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 کا مطلب کیا ہے سر؟ ابسقو تو پیچھے آئے تھے اس سے مس ہو گیا تھا. آواز آ رہی ہے سر میری؟ آواز ابھی آئی, اس سے پہلے جو کچھ آپ نے سوال پوچھا وہ سمجھ نہیں آیا. سر اسی سوال میں کچھ پوچھ رہے ہیں. جی جی اسی سبق کا ہے ابسقو. ابسقو اب سکو, جی ہاں, اب سکو اس کا معنی ہوتا ہے تھوک پھینکنا. تھوک پھینکنا. اچھا جی مجھ سے مس ہو گیا تھا. اچھا جی سر یہ ہے أين تريد أن تذهب في عطلة الصيف؟ أريد أن أذهب في باکستان. اريد ان اذهب في عطلة الصيف الى باکستان. اچھا في عطلة الصيف إلى باکستان. لما تريد أن تدرس اللغة العربية؟ اچھا یہاں پر لما تريد ان تدرس, آگے کیا پڑھیں گے؟ اللغة العربية. اب یہ کہ جو کچھ بھی آپ پڑھیں گے اس کا وجہ سبب آپ نے بتانا ہوگا. اگر آپ پیش پڑھ رہے ہیں تو اس کا بھی کوئی وجہ ہونا چاہیے, جی. اور اگر زبر پڑھیں تو اس کی بھی, زیر پڑھیں تو اس کی بھی. تو کیا وجہ ہے؟ سر تدرسہ تو اس لیے ہے کیونکہ ان آیا ہے, اور یہاں پر لغت العربیہ, عربیہ لغت, یہ صفت موصوف ہے. لیکن یہ اس میں اس لیے ہے کیونکہ یہ خبر ہے نہیں لیما, یہ ہاں سر یہ اس لیے لغت العربیہ تھا کیونکہ یہ صحیح. انا کا وہ ہے, ایک تو ان کا کچھ ہے سر, اس سے کچھ مجھے یاد نہیں آ رہا. یہاں ان نہیں ہے, یہاں ان ہے, اور ان نے تدرس کو نصب دے دیا, خلاص ختم ہو گیا. اب آگے ہے اللغت العربیت. معنی پر غور کریں, آپ کیوں عربی زبان پڑھنا چاہتے ہیں؟ پڑھنا فعل, عربی زبان یعنی یہ مفعول ہوا, آپ فاعل ہوئے. تو اللغت العربیت اس کو منصوب پڑھیں گے کیونکہ یہ مفعول ہے. ٹھیک ہے, اور موصوف اور صفت ہونے کی وجہ سے دونوں کا اعراب ایک ہی ہے. لما تريد ان تدرس اللغت العربیت, آپ عربی زبان کیوں پڑھنا چاہتے ہیں؟ جواب دیں اس کا عربی میں. اريد ان ادرس اللغة العربية لفهم القرآن. لأنها لغة القرآن. سر اگر میں یہ کہنا چاہوں کہ میں قرآن کو سمجھنا چاہتی ہوں, یہ جملہ کہنا چاہتی ہوں. اگر یہ کہیں گے تو پھر کہیں گے کہ لأفهم القرآن, اريد ان افهم القرآن, یہ بھی صحیح ہے. اريد ان ادرس اللغة العربية لأفهم القرآن, تاکہ میں قرآن کریم سمجھوں. لأفهم القرآن. جی اچھا. مع من تريد ٹھیک ہے, بارک اللہ فیکم. اگلا کسی اور کو موقع دیتے ہیں. شکراً. رضوانہ امبرین, آپ پڑھیے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. سوال نمبر 3 ہے, مع من تريد ان تلعب, کس کے ساتھ آپ کھیلنا چاہتے ہیں؟ اس کا جواب ہوگا اریدو, میں چاہتا ہوں, ان یہ کہ العبا, میں کھیلوں, مع زمیلی, اپنے کلاس فیلو کے ساتھ. اريد ان العب مع زمیلی, بہت اچھا, ٹھیک ہے. آگے جی. من ای, کون سے اذاعتن, ریڈیو سے, تریدو, آپ چاہتے ہو, ان یہ کہ تسمع الاخبار, آپ خبریں سنیں. صحیح. اریدو, میں چاہتا ہوں, ان یہ کہ اسمع الاخبار من اذاعت لاہور. صحیح. اريد ان اسمع الاخبار من اذاعت لاہور. جی بہت اچھا. یہاں پر جو ان ہے اس نے فعل مضارع کے آخر میں نصب دیے. پوچھ رہے تھے پیچھے کہ ان کیا عمل کرتا ہے, تو ان یہ حروف ناصبہ میں سے ہے, فعل مضارع کے اوپر داخل ہو کر اس کو نصب دیتا ہے,
मुजारे के सीगों का असल एराब क्या होता है। मुजारे के जो सीगे हैं, तो मुजारे के सीगे जो होते हैं वो 14 होते हैं, और उनमें से 5 मरफू होते हैं, 7 के आखिर में नून एराबी आता है, और 2 जमा मुंडस गायब और हाजिर के वो मबनी होते हैं। बारकल्लाह फीकुम। मेरे ख्याल में नमाज के बाद हमें वक्त मिलेगा तो कोशिश करेंगे कि आकर हम इसको मुकम्मल करें, और अगर वक्त नहीं भी मिला तो बहरहाल एक बात याद रखें कि आपका जो ना ये जो सवालात हैं, इसके जो तमाम जो तलबा इसका इम्तिहान देंगे, मेरे ख्याल में ये सबके लिए ही होगा, शायद एमसीक्यूज जो बना रहे हैं तो शायद वो सबके लिए ही होगा, लेकिन आपको सही मानों में पता चलेगा कि इम्तिहान कैसे कहते हैं। पर्चा बन चुका है, वो मैंने जमा करवा दिया है। इस सबक के आखिर तक जो है इंशाल्लाह जो हम पढ़ेंगे तो आपने इसको मुकम्मल तो बहुत अच्छे तरीके से याद करना है। दूसरी, जी हाँ, और ये ऑनलाइन के लिए तो है एमसीक्यूज के, बाकी उसको जो ऑन साइट है उनका पता नहीं है। दूसरी बात इस बारे में ये है, अब रहम जो करना था वो तो लिख लिए, ठीक है ना, अब रहम तो नहीं हो सकता वापस जाकर, मजा मा मजा जो हो चुका। बाकी ये है कि आपको एक बात बता देते हैं, एक सवाल आउट कर देते हैं, ठीक है, और वो ये है कि आपने गिनती जो है ना, गिनती अहद आशरा से लेकर 19 तक, ठीक है ना, इसमें से कुछ सवाल हैं, पूरा सवाल है कि इस बारे में है, ठीक है, अहद आशरा से लेकर 19 तक मैंने जुमलों को घुमाकर जो ना वो पेश किया है। आपने उनमें से जो सही है ना उसको मुंतखब करना है। अब उसमें से कौन सा सही है कौन सा गलत है, जाहिर बात है तब आपको पता चलेगा कि जब 11 और 12 में जो है यानी एराब क्या होता है, और 13 से लेकर 19 तक का एराब क्या होता है। तो एक सवाल 11 से लेकर 19 तक, इसको आपने अजबर याद करना है, क्योंकि इसके अंदर थोड़ी बारीकियां हैं, इसलिए मैं ये आपको बता रहा हूं, लेकिन ये मैंने पूरे जुमले बनाकर पेश किए हैं, और आपने सिर्फ ये बताना होगा कि इनमें से सही कौन सा है गलत कौन सा है, ठीक है। जी पूछिए। अब यहां पर ये होगा कि जो मैंने आपको सवाल बताया उसमें ये होगा कि 2 ऑप्शन होंगे कि ये सही है या गलत है, आपने ये चुनना है। तमरीन करवाई थी, या तो आप मुझे भेज दें ताकि मैं उसको दोबारा से हल करवाऊं। नमाज के बाद इंशाल्लाह हम फिर देखते हैं, अजान हो चुकी है। ये जो सबक हम पढ़ रहे हैं इस सबक के आखिर तक आएगा इंशाल्लाह, ठीक है। बारकल्लाह फीकुम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। 7 मिनट बाकी हैं। आप में से कोई सवाल पूछना चाहता था तो मुझे बताइए। और सवाल बता दें, पर्चा ही ना दे दूं। शायद ये पूछना चाह रहे हैं कि रिजवाना अंबरीन तरीकेकार साथ पूछना चाह रहे हैं। जी पहले आप सवाल कीजिए। कि मेरा सवाल ये है सर कि जैसे मैंने ये पिछली दफा इससे पहले वाली जो इसी सबक में ये इकरा माजली जो सवाल नंबर 5 है ये मैंने पढ़ा था, तो इसमें आपने बड़ी अच्छी सी उसकी वो एनालिसिस भी किया था, तो उसमें मुझे थोड़ा सा कुछ पूछना है। मुझे एक चीज की समझ नहीं आई। जुमला है उरीदु अन अदरुसल लुगतल अरबियता लिअन्नहा लुगतल कुरानिल करीम। तो इसमें आपने ये कहा कि ये जो है पूरा जुमला मजरूर है। तो मेरा सवाल ये है कि हरूफ जारा जो है सिर्फ इसम पर दाखिल होते हैं और उसको मजरूर करते हैं, फेल पर कभी दाखिल नहीं होते। तो यहाँ पर जो ली जिसको हम लामे तालील भी कह रहे हैं और आपने हरफ जर भी फरमाया था, तो मेरा ये पूछने का मकसद है कि यहाँ पर ये मुशब्बा बिल फेल के साथ आया है, तो मुशब्बा बिल फेल के साथ इसकी खबर और मरफू हो गई और इसम इसका मंसूब हो गया। आगे जो आपने कहा कि ये मौसूफ सिफत मुजाफ मुजाफ अलैहि है, तो मैं ये पूछना चाह रही हूँ कि ये मुजाफ अलैहि बनने की वजह से मजरूर नहीं हुए? क्योंकि आपने कहा ये हरफ जर की वजह से पूरा जुमला मजरूर है, तो क्या इसको हम ये नहीं कहेंगे कि ये यहाँ पर मुजाफ अलैहि बन रहे हैं अल कुरानिल हकीमी, तो इस वजह से ये मजरूर हैं? ये थोड़ा सा मुझे इस चीज में ना कंफ्यूजन हो रही है समझने में। जी मिसाल ये है उरीदु अन अदरुसल लुगतल अरबिय्यत लिअन्नहा लुगतुल कुरानिल करीम, ये मिसाल है। जी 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 ठीक है। सलाम। ये जो मिसाल थी उरीदु अन अदरुसल लुगतल अरबिय्यत लिअन्नहा लुगतुल कुरानिल करीम, तो इसकी तरफ हम उसकी थोड़ी सी वजाहत जिक्र कर देते हैं। उरीदु ये बिल्कुल वाज़ेह है कि ये वाहिद मुतकल्लिम का सीगा है और फेल मुजारे मालूम है। अरादा युरीदु से उरीदु ये फेल है। आगे है अन, ये जो अन है ये हरफ मुशब्बह बिल फेल है ना, ये अन हुरूफ नासिबा में से वो अन जो होता है मुशब्बह बिल फेल होता है, ये हरफ नासिब है। अन लन कै इदन ये हरफ जब फेल मुजारे के ऊपर दाखिल होता है तो फेल मुजारे को नसब देता है। ये फेल है और ये हरफ है और ये हरफ सिर्फ फेल मुजारे पर दाखिल होता है। अन हरफ नासबा है, फेल मुजारे को नसब देता है। उरीदु अन अदरुस, दरस यदरुस से अदरुस, ये भी वाहिद मुतकल्लिम का सीगा है अदरुस, ठीक है। और ये दरस यदरुसु था, असल में अदरुसु था, ये पेश था लेकिन अन की वजह से इसको नसब दे दिया। ये हरफ नासबा है, ये हरफ जार नहीं है और ना ही ये हरफ मुशब्बह बिल फेल है। ये सिर्फ फेल मुजारे को, ये सिर्फ फेल मुजारे को नसब देता है। उरीदु अन अदरुस, आगे है अल-लुगतल अरबिय्यत, अल-लुगतल अरबिय्यत, अल-लुगत पर नसब इसलिए है कि ये अदरुस फेल का मफऊल है। अदरुस में पढ़ूं, अदरुस फेल है, इसके अंदर अना जमीर पोशीदा छुपी हुई मुस्ततिर मुकद्दर वो इसका फाइल है।
اور اللغت اس کے اوپر نصب اس لیے ہے کہ یہ ادرس کا مفعول ہے. دوسرے نمبر پر یہ کہ العربیت، یہ العربیت صفت ہے اللغہ کی، کسی زبان کا عربی ہونا، زبان کا اردو ہونا، زبان کا انگریزی ہونا، تو یہ اس کی صفت ہے. اور موصوف اور صفت دونوں کا اعراب ایک ہی ہوتا ہے. تو اللغت العربیت موصوف اور صفت یہ ابھی دونوں مل کر یہ ادرس کا مفعول بھی بنیں گے. آگے ہے لِأَنَّهَا لغت القرآن الکریم. لِأَنَّهَا یہ لام حرف جر ہے، لام یہ حرف جر ہے. اور آگے ہے ان یہ حرف مشبہ بالفعل ہے، یہ اسم کو اپنے اسم کو نصب دیتا ہے اور خبر کو رفع دیتا ہے. تو یہاں پر اس کا اسم ہا ضمیر ہے، ضمائر مبنی ہوتی ہیں، اس کا اعراب اسی طرح رہتا ہے، لہذا ان کا یہ اسم ہے لِأَنَّهَا. آگے ہے لغت القرآن الکریم. لِأَنَّهَا لغت پر پیش اس لیے ہے کہ یہ ان کا اسم ہے، ان کی خبر ہے، یہ ان کا اسم منصوب ہوتا ہے اور ان کی خبر مرفوع ہوتی ہے. لِأَنَّهَا لغت القرآن. لِأَنَّهَا لغت القرآن الکریم. اب القرآن یہ لغت کا مضاف الیہ ہے، اس لیے کہ یہ قرآن کی زبان، قرآن کی زبان لغت مضاف ہے اور القرآن مضاف الیہ ہے. مضاف الیہ ہونے کی وجہ سے اس کے آخر میں جر آئی ہے. اور یہ موصوف بھی ہے، ایسا قرآن جو کہ معزز ہے، کریم ہے. تو یہ الکریم قرآن کی صفت ہے، موصوف اور صفت دونوں کا اعراب ایک ہی ہے. تو یوں کہیں گے کہ القرآن موصوف، الکریم صفت. موصوف اور صفت یہ دونوں مل کر مضاف الیہ بنیں گے. لغت و مضاف کا مضاف اور مضاف الیہ مل کر یہ خبر بنے گی ان حرف مشبہ بالفعل کی. یہ ہو گئی اوپر اوپر سے ترکیب. سمجھ آیا؟ جی سمجھ آ گئی ہے، یہاں تک تو سمجھ آ گئی ہے. صرف مجھے کنفیوژن جو ہے نا یہ ہے کہ یہ یہاں پر لام تعلیل ہے یا لام جر ہے. یہ والا جی یہ والا یہ لام ہے، یہ لام حرف جر ہے. جو لام تاکید ہوتا ہے وہ فعل پر داخل ہوتا ہے اور وہ مفتوح ہوتا ہے. لام تاکید نہیں، لام تاکید نہیں کہہ رہی، لام تعلیل ہم پڑھ رہے ہیں نا اس چیپٹر میں. لام تعلیل. جی ہاں جی تو یہ لام تعلیل نہیں ہے، اس کا مطلب یہ حرف جر ہے. جی اب یہ اس بات کو بھی سمجھیے کہ لام ایک ہوتا، یہ جو لام ہوتا ہے اور جس کے نیچے جر ہوتی ہے، جو کہ یہ لام بذات خود جر دینے کے لیے استعمال ہوتا ہے، جس کو حرف جر کہتے ہیں. یہ جو لام ہوتا ہے یہ بذات خود علت بیان کرنے کے لیے آتا ہے، تو اس کو لام تعلیل ہی کہیں گے، چاہے یہ اسم پر داخل ہو یا فعل پر داخل ہو. لیکن فرق یہ ہے کہ جب یہ فعل کے اوپر داخل ہوتا ہے تو فعل کے بعد ایک اور حرف جو ہوتا ہے وہ چھپا ہوا ہوتا ہے اور وہ ان ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی جزاک اللہ خیر. ہاں، اور یہ بذات خود یہ لام حرف، اس کا نام جو ہے وہ تعلیلی ہوتا ہے. اب یہاں سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو حروف ناصبہ حرف جو ہوتا ہے نا، حرف بذات خود یہ حروف جارہ یہ فعل کے اوپر داخل نہیں ہوتے، جبکہ جیسے لے اذهب مثال کے طور پر اريد ان اخرج لاذهب، یہ لام تعلیل ہے لے اذهب. اب لام یہ حرف جر ہے لیکن فعل کے اوپر داخل ہوا ہے، تو یہ حروف جارہ فعل کے اوپر تو داخل نہیں ہوتے. اور یہ ہے کہ اس کا نام بھی چاہے اسم کے اوپر داخل ہو یا فعل کے اوپر داخل ہو اس کو لام تعلیل کہیں گے. علت بیان کرنے کے لیے آتا ہے، وہاں پر بھی علت بیان کر رہا تھا، یہاں پر بھی علت بیان کر رہا ہے. تو حرف جر تو فعل کے اوپر داخل نہیں ہوتا، تو یہاں پر لام کے بعد ان جو ہوتا ہے وہ چھپا ہوا ہوتا ہے یا کئے چھپا ہوا ہوتا ہے، کئے یا پھر ان. اگر ہم ان مقدر نکالتے ہیں تو معنی ہوگا لِأَنْ أَذْهَبَ. اور آپ کو یہ بھی معلوم ہوگا کہ ان جب فعل مضارع پر داخل ہوتا ہے تو فعل مضارع کو وہ مصدر بنا دیتا ہے. ان جب فعل مضارع پر داخل ہوتا ہے تو فعل مضارع کو ان مصدر بنا دیتا ہے، اور مصدر اسم ہے.
मस्दर जो होता है वो इस्म होता है। तो लिहाजा जब अन फेल मुजारे पर दाखिल हुआ जो कि छुपा हुआ होता है और ये फेल मुजारे को मस्दर की मानों में कर देता है और मस्दर इस्म होता है, तो लाम जो है वो फेल पर दाखिल नहीं हुआ बल्कि लाम मस्दर पर दाखिल हुआ है और इस्म पर दाखिल हुआ है। थोड़ी जी गहराई वाली बात जज़ाकल्लाह। है। जी जी समझ आ गई, जज़ाकल्लाह खैर। सर ये जरा बता दीजिए, ज़हबा यज़हबु किस वजन पर है? ज़हबा यज़हबु फतह यफ्तहु फ़अल यफ़अलु के वजन पर। तो इसका जब हम इसको जुमले में यूज करेंगे, जैसे मैं एक जुमला बनाऊं कि ज़हबतुल यौमा इला बैती सदीकी, तो इसमें ज़हबतु ही आएगा ना, ज़हीबतु तो नहीं आएगा, क्योंकि मैंने एक जगह पर ये गलत लिख लिया हुआ है, ज़हीबतु कसरा के साथ लिखा है, जबकि ज़हबतु आएगा या ज़हीबतु आएगा? ज़हबतु आएगा, ज़हिबतु तो कहीं भी इस्तेमाल नहीं होता और ये जी माजी ठीक। का सीगा होगा ज़हबतु। जी जी ठीक है, जज़ाकल्लाह खैर, अल्हम्दुलिल्लाह, आपने बहुत जज़ाकुमुल्लाह खैर।